उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बलोच लापता अफराद केस की समाअत में अटॉर्नी जनरल ने बाजियाब होने वाले अफराद से मुतालिक रिपोर्ट पेश कर दी। वकील ने बताया कि जिस दिन निगरान वज़ीर आज़म पेश हुए थे उसी रोज़ बलोच तलबा को उठाया गया था। अगले दिन इस लापता तलबा को रावलपिंडी से छोड़ दिया गया। जस्टिस मोहसिन कियानी ने रिमार्क्स दिए कि मेरी राय जबरी गुमशुदगी कमीशन के खिलाफ है, क्योंकि जिस पर इल्ज़ाम हो ये उसी के साथ बैठकर काम करते हैं। पुलिस तमाम इदारों से बेहतर है क्योंकि कार्रवाई सामने करते हैं, ठीक हो या गलत। वफाक वजारत दिफा से पूछ कर बताए एजेंसीज में क्या खुद एहतसाबी का अमल है, कोई दहशतगर्द है तो पर्चा दें, कार्रवाई करें, लेकिन मावराए अदालत कार्रवाई न करें। जस्टिस मोहसिन कियानी ने इस्तफसार किया कि एक कमेटी बनाई जिसमें तमाम इदारों के लोग थे, उनसे मुताल्लिक बताएं। अटॉर्नी जनरल ने कहा उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रखा है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जो ऑर्डर में तरमीम कराना चाहते हैं मुतफरिक दरख्वास्त दें और मुतमईन करें लापता अफराद के इस मामले को हल करना है। बुशरा बीबी को जहर देने के खदशे के पेश नज़र तिबी मुआयने की इजाज़त की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त। स्टेट काउंसिल अब्दुर्रहमान ने पेश होकर अदालत से मुआज़रत कर ली। कहा एडवोकेट जनरल आज यहाँ पर नहीं, मैं दोबारा मुआज़रत करता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी के डायग्नोस्टिक सेंटर या एक्सेल लैब से टिबी मुआयने की हिदायत कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत तक मुआयना कराकर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की। अदालत ने गुज़श्ता हुक्म की अदम तामील पर बरहमी का इजहार किया। जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा हमने एडवोकेट जनरल को कहा था हमारे पिछले हुक्म की तामील करें। बुशरा बीबी को जहर देने के खदशे के पेश नज़र तिबी मुआयने की इजाज़त की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त। स्टेट काउंसिल अब्दुर्रहमान ने पेश होकर अदालत से मुआज़रत कर ली। कहा एडवोकेट जनरल आज यहाँ पर नहीं, मैं दोबारा मुआज़रत करता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी के डायग्नोस्टिक सेंटर या एक्सेल लैब से टिबी मुआयने की हिदायत कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत तक मुआयना कराकर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की। अदालत ने गुज़श्ता हुक्म की अदम तामील पर बरहमी का इजहार किया। जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा हमने एडवोकेट जनरल को कहा था हमारे पिछले हुक्म की तामील करें। भक्कर में होने वाले मुकाबले में अपने साथियों की फायरिंग से हलाक दहशतगर्दों की शनाख्त नूर मोहम्मद और रफ़ीक के नाम से हुई है। इसी वाले से बात करेंगे, हमारे साथ हमारे नुमाइंदे बाबर खान मौजूद है। जी बाबर बताइए। जी बिल्कुल, भक्कर में सिटी के मुकाबले में अपने ही साथियों की फायरिंग से मारे जाने वाले दहशतगर्दों की शनाख्त हो गई है। सिटी तर्जुमान के मुताबिक हलाक होने वाले दहशतगर्दों की शनाख्त नूर मोहम्मद और रफ़ीक के नाम से हुई है। सिटी तर्जुमान के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों का तल्लुक कारदम टीटीपी से है। दहशतगर्द हमले की नीयत से पंजाब में दाखिल हो रहे थे। दहशतगर्दों की हिलाकत अपने ही साथियों की फायरिंग से हुई है। हलाक दहशतगर्दों के कब्जा से हैंड ग्रेनेड, गोलियां और असलाह बरामद हुआ है। दहशतगर्दों के फरार होने वाले साथियों की गिरफ्तारी के लिए सख्त ऑपरेशन जारी है और सिटी तर्जुमान का ये कहना है कि उन्हें भी बहुत जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जी प्रिया बाबर। कराची में CBU 2 दरिया के करीब शाह फैसल कॉलोनी के रहायशी ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर ताहिर महमूद की मुबैना खुदकुशी का ड्रॉप सीन हो गया। गुज़श्ता शब नौजवान अपने घर पहुंच गया। तफसील बताएंगे अफजल खान। रोज जो इतला चली थी कि CBU के करीब ताहिर महमूद नामी नौजवान समंदर में डूबकर खुदकुशी कर ली है, अब वो शाह फैसल के निजी अस्पताल से मिला है। मेरे साथ मौजूद हैं ताहिर महमूद के साले। हम फौरन भागे तो हमने देखा कि ताहिर महमूद दरवाजे पे गिरे हुए और थोड़ा सा बेहोशी की हालत में थे। तो मैंने मोहल्ले वालों से पूछताछ करी, उन्होंने कहा कोई वाइट गाड़ी का हमें शक है कि वो वाइट गाड़ी रुकी थी गेट के आगे। उसके बाद हमने ताहिर महमूद के वालिद साहब को फ़ोन किया है। वालिद साहब को फ़ोन करने के बाद हमने उनसे पूछा है कि अब क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। हम हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट के बाद हम शाह फैसल थाने में उसको लेकर आए। दरख्शां पुलिस के अलावा शाह फैसल पुलिस भी इस वाक़े के हवाले से तहकीकात कर रही है। पुलिस का कहना है कि इस सारे मामले की जामे तहकीकात की जाएगी। FIA ने सर्जिकल आलात की स्मगलिंग में मुलव्वस मुलजिम को उर्दू बाजार कराची से गिरफ्तार कर लिया। बात करेंगे, मोहम्मद सलाहुद्दीन हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए सलाहुद्दीन। FIA एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सर्कल कराची की बड़ी कार्रवाई है। सर्जिकल आलात की स्मगलिंग समेत मुलव्वस अनासर के खिलाफ कार्रवाई में मुलजिम से करोड़ों रुपए मालियत की मुल्की व गैर मुल्की करेंसी बरामद कर ली गई है। आई ड्रॉप्स और लेंसेज और दीगर किट्स भी बरामद की गई हैं। छापे के दौरान मस्कूरा के घर से 3 करोड़ 20 लाख रुपए मालियत की गैर मुल्की करेंसी बरामद हुई है। बरामद होने वाली करेंसी में 63,000 अमरीकी डॉलर, 49 यूरोस और 300 सऊदी रियाल शामिल है। बरामद होने वाली करेंसी में 252 सिंगापुर, 200 कतरी रियाल समेत शामिल हैं। जबकि छापे के दौरान करोड़ रुपए मालियत की स्मगल शुदा इंडियन तैयार करदा आई लेंसेज
सर्जिकल किट्स और दीगर चीजें भी बरामद की गई हैं। जी शुक्रिया आपका। सरगोधा रोड फैसलाबाद में फैक्ट्री में बॉयलर फटने से जख्मी होने वाले मजीद 3 मजदूर अस्पताल में दम तोड़ गए। कमर जमान, क्या तफसीलात हैं? ये 21 अप्रैल को अलग सुबह ये सरगोधा रोड पर सरगोधा प्रेसिंग फैक्ट्री में बॉयलर फटा था, जिसके नतीजे में 12 मजदूर जुलूस का शदीद जख्मी हो गए थे, जिन्हें लाइट अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जिनमें से 3 मजदूर आज अलग सुबह जो हैं वो जाम हक हो गए हैं जख्मों की ताब न लगाकर, जिनमें मुस्तनसर, सुलेमान और उजनैर शामिल हैं, जबकि गुज़िश्ता रोज 18 साल वसीम भी दम तोड़ गया था। इस तरह जाम हक होने वाले मजदूरों की तादाद 4 हो गई है, जबकि थाना मिल्लर टाउन पुलिस ने बॉयलर इंस्पेक्टर इमरान की मुद्दत में फैक्ट्री के बॉयलर इंजीनियर राहत हुसैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जिसमें इक़दाम कत्ल की दफा शामिल की गई है। बहुत शुक्रिया आपका कमर। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में हिंदू जिमखाना की मिल्कियत के केस की समाअत हुई। वकील ने कहा कमिश्नर कराची को नाहपा को मुतबादिल जगह फराहम करने का हुक्म दिया गया था। चीफ जस्टिस ने कहा आप अपना केस चलाएं, नापा को छोड़ें। वकील ने कहा हिंदू जिमखाना हिंदू बरादरी की मिल्कियत है। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने वकला को तैयारी करने की हिदायत करते हुए कहा कुछ देर बाद दोबारा केस सुनेंगे, आप लोग तैयारी करके आएँ। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में हिंदू जिमखाना की मिल्कियत के केस की समाअत हुई। वकील ने कहा कमिश्नर कराची को नाहपा को मुतबादिल जगह फराहम करने का हुक्म दिया गया था। चीफ जस्टिस ने कहा आप अपना केस चलाएं, नापा को छोड़ें। वकील ने कहा हिंदू जिमखाना हिंदू बरादरी की मिल्कियत है। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने वकला को तैयारी करने की हिदायत करते हुए कहा कुछ देर बाद दोबारा केस सुनेंगे, आप लोग तैयारी करके आएँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस्लामाबाद में नान और रोटी के सरकारी निर्ख के खिलाफ नान बाई एसोसिएशन की दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को कल पेश होने का हुक्म दिया। अदालत ने कहा डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से मुताल्लिका अफसर भी कल पेश हों। नान बाई एसोसिएशन के वकील ने कहा मजिस्ट्रेट के नोटिफिकेशन में रोटी 16, नान की कीमत 20 रुपये मुकर्रर की है। प्राइस कंट्रोल एक्ट के तहत नोटिफिकेशन कंट्रोलर जनरल नहीं वफाकी हुकूमत जारी कर सकती है। रोटी पर कम से कम 27 रुपये, नान पर 30 रुपये लागत आती है। 12,000 अफराद का रोजगार खतरे में पड़ गया। अदालत ने नोटिस जारी करते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी। कराची के इलाके लियाकताबाद B1 एरिया में सरकारी स्कूल में बच्चे ज़मीन पर बैठकर पढ़ने पर मजबूर हैं। बात करेंगे राफे हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए इस मुतालिक राफे। हाँ जी बिल्कुल, देखिए ये लियाकताबाद B1 एरिया का स्कूल है जहाँ इस वक्त जो खस्ता हाली की शक्ल पेश कर रहा है। क्लास रूम्स में बच्चे ज़मीन पर बैठकर पढ़ने पर मजबूर हैं। लाइटें, पंखे, फर्नीचर कुछ भी इस स्कूल में मौजूद नहीं है। सख्त गर्मी में जो टीचर स्टाफ है और जो बच्चे हैं वो पढ़ाई कर रहे हैं। क्लास रूम की खिड़कियाँ और दरवाजे भी गायब हैं, जबकि चौकीदार भी इस स्कूल का नहीं है। वालिदैन की शिकायत पर MQM पाकिस्तान के रुकन महबूब ने इस स्कूल का दौरा किया है और तमाम स्कूल की हालत ज़ार और तमाम हक़ाइक़ को सामने रखा है। रुकन असम्बली का ये कहना था कि कराची के सेंट्रल में वाक़ सरकारी स्कूलों का हाल किसी के स्कूल से कम नहीं है। ये कराची शहर जो वफाकी हुकूमत को 65% और सिंध हुकूमत को 90% कमा कर देता है, इसका ये हाल है। उन्होंने अपनी वीडियो में ये भी कहा है कि कराची के बच्चे ज़मीन पर बैठकर तालीम हासिल कर रहे हैं। ना फर्नीचर है, ना लाइट्स है और ना ही पंखे हैं। और शदीद गर्मी में बच्चों का तो बुरा हाल है ही, लेकिन जो टीचर और स्टाफ है वो भी बुरे हाल में इस वक्त बच्चों को पढ़ा रहा है। उन्होंने सूबाई वज़ीर से हाथ जोड़कर अपील की है कि कराची के बच्चों के मुस्तकबिल के बचाने के लिए वो इक़दाम करें और स्कूल की जो सरकारी स्कूल की इदारे है इस पर एक्शन लें। बहुत शुक्रिया आपका राफे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वज़ीर आला हाउस पहुंच गए हैं। बात करेंगे संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए संजय। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची आए हैं। वज़ीर आला हाउस में शर्जील मेमन जो सीनियर वज़ीर हैं, नासिर शाह, उन्होंने उनका इस्तकबाल किया है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से वज़ीर आज़म पाकिस्तान की 1-to-1 मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में मुराद अली शाह ने वफाक की जानिब से नज़रअंदाज किए जाने पर गिले शिकवे किए हैं। मुराद अली शाह ने मौक़िफ़ अपनाया है कि वफाकी हुकूमत के जो सिंध में तरक्याती मनसूबे हैं उन पर उस तरह काम नहीं हो रहा जिस तरह होना चाहिए। हम आपके इत्तादी हैं, आपसे शिकायत कर रहे हैं कि आपके महकमे हमारे मसाइल हल नहीं कर रहे। वज़ीर आला सिंध ने ये भी शिकायत की कि हमारे जो फंड्स हैं उनमें
कटौती की गई है। आप इस सिलसिले में नोटिस लें और आला हकाम से आप अपने अफसरान से बात करें, हमारे ये मसाइल हल करें। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने ये यकीन दहानी कराई है कि जो मसाइल हैं उन्हें मिल बैठ कर हल किया जाएगा। हमारी कोशिश है कि आवाम के मसाइल हल किए जाएं। शुक्रिया संजय। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दौरा कराची में नून लीग सिंध के रहनुमाओं को मुलाकात के लिए मदऊ कर लिया है। बात करेंगे राफ़े हुसैन हमारे साथ मौजूद है। राफ़े, कब हो रही है मुलाकात? ये रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचे हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नून लीग सिंध के रहनुमाओं को मुलाकात के लिए मदऊ कर लिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुस्लिम लीग नून का वफ़द मुलाकात करेगा। ये मुलाकात वज़ीर आला हाउस में होगी और इस मुलाकात में नून लीग सिंध के सदर बशीर मेमन, रुकन कौमी असम्बली खेलदास कोहिस्तानी, शाह मोहम्मद शाह, निहाल हाशमी, अली अकबर गुज्जर और दीगर शरीक होंगे। और इस मुलाकात में सिंध के जो नून लीग के तंजीमी उमूर हैं और तंजीमी ढांचा है उस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ब्रीफिंग दी जाएगी और तंजीमी उमूर डिस्कस किए जाएंगे। अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मदार कायद पर हाजिरी दी है और हाजिरी के बाद उन्होंने जो है वो मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए हैं। उनके हमरा गवर्नर सिंध, वज़ीर आला सिंध और वफाकी वज़रा भी शरीक थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाजिरी देने के बाद मुख्तलिफ शोबों में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले नौजवानों से मदार कायद पर पाकिस्तान की खिदमत करने और मुल्क के खुदादाद की तरक्की में अपना किरदार अदा करने का हल्फ भी लिया है और नौजवान लड़के और लड़कियों ने अहद किया है कि पाकिस्तान को सही मायनों में कायद का पाकिस्तान बनाएंगे। आपका शुक्रिया राफ़े। आगाज में दें आपको जबरदस्त खबर, क्योंकि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी देखी जा रही है। 100 इंडेक्स पहली बार 72,000 पॉइंट्स के नफसियाती हद अबूर कर गया। हमारे नुमाइंदे अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद हैं। जी अंजुम, डिटेल्स। जी बिल्कुल, आज ये पहली बार ये 72,000 का जो है फिगर ये अबूर कर गया है। ये 72,400 तक पहुंचा था। हम इस वक्त 100 इंडेक्स 831 पॉइंट से बढ़कर 72,192 पॉइंट पर ये इस वक्त जो है ट्रेड हो रहा है। IMF से नए बेल आउट पैकेज की बाकायदा दरखास्त से स्टॉक मार्केट पर मस्बत असर डाला है। कंपनी के अच्छे माली नताज भी है। शरह सूद में मुतवक्का कमी और फॉरेन इन्वेस्टमेंट मार्केट में तेजी की वजूहत करार दी जा रही है। खासतौर पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत देखी जा रही है। बहुत सारे ऐसे शोबे हैं जिसमें है, बैंकिंग है, जिसमें गैर मुल्की सरमायाकार काफी दिलचस्पी ले रहे हैं। और इस तरह इस महीने अप्रैल की मार्केट में 100 इंडेक्स 5,000 से ज्यादा पॉइंट बढ़ चुका है और अप्रैल के आगाज पर इंडेक्स 68,000 की सतह पर था, जो अब 72,831 पॉइंट पर ट्रेड कर रहा है। ये पहली बार ये 72,000 की सतह अबूर की और माहिरीन कहते हैं कि जो रुझानात मार्केट के देखे जा रहे हैं, IMF की डील है, शरह सूद में कमी और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो रही है, मार्केट में मजीद तेजी नजर आ रही है। बहुत शुक्रिया अंजुम। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने के खिलाफ अपीलों पर समाअत हुई। बात करेंगे राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए इस समाअत से मुताल्लिक राजा मोहसिन। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस केस के हवाले से बड़ी खबर ये है कि दोबारा बेंच तश्कील देने के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये दोबारा मामला सुप्रीम कोर्ट में जो मुकदमात समाअत करने वाली मुकर्रर करने वाली कमेटी है उसे भिजवा दिया गया है। और आज एक दफ़ा फिर इस बेंच पर एतराज़ किया गया था। इससे पहले भी माजी में भी इस केस की समाअत के दौरान जो दरख्वास्त गुजार थे वो बेंच पर एतराज़ करते रहे। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज जब ये समाअत हुई और एक दफ़ा फिर बेंच पर एतराज़ किया गया तो अदालत ने लार्जर बेंच की तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया है। इससे पहले जस्टिस सरदार तारिक मसूद जो साबिक सीनियर प्यूनी जज हैं जो इस बेंच की सरबराही कर रहे थे वो भी एतराज़ पर बेंच से अलहदा हो गए थे। तो अब एक दफ़ा फिर ये मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया गया है ताकि दोबारा से इस पर बेंच तश्कील दिया जा सके। आज जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 6 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की। बेंच में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद समेत जस्टिस मुसरत इलारी और जस्टिस इरफान सादत शामिल थे। आज जब समाअत हुई तो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की जानिब से ये सवाल किया गया कि रिहा होने वाले मुल्जिमान के खिलाफ अब कोई केस नहीं है। जब ये मुकालमा हो रहा था अटॉर्नी जनरल भी रोस्टम पर मौजूद थे तो बैरिस्टर एतजाज अहसन अपनी नशिस्त पर खड़े हुए और उन्होंने कहा कि इन मुल्जिमान को सजा याफ्ता करके घर भिजवा दिया गया है। एक बच्चे को ट्रायल किए बगैर सजा याफ्ता किया गया, वो अब छुपता फिर रहा है। ये जो कुछ भी हुआ है ये बड़ा हैजर्ड सा हुआ है। अटॉर्नी जनरल की जो परफेक्शन होती है वो इस केस में नजर नहीं आई। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की जानिब से ये सवाल किया गया कि आप जिसकी बात कर रहे हैं वो अटॉर्नी जनरल की क्या जमा कराएगी फहरिस्त में वो नाम शामिल है। इस पर बैरिस्टर एतजाज अहसन ने अदालत को बताया कि वो इस फहरिस्त में शामिल है। अदालत की जानिब से जो अटॉर्नी जनरल का ये बयान था कि ईद पर 20 मुल्जिमान रिहा होकर घरों को जा चुके हैं,
اور ان کی جانب سے عدالت کو یہ بھی بتایا گیا کہ ایک متفرق درخواست کے ذریعے رہائی پانے والوں کی تفصیل جمع کرا دی گئی ہے. پھر اس کے بعد عدالت کی جانب سے اس بیان کو ریکارڈ کا حصہ بنا لیا گیا. حامد خان ایڈوکیٹ کی جانب سے یہ کہا گیا آج سماعت کے دوران کہ لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے فریق بننے کی جو درخواست تھی وہ دائر کی تھی, اور جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ جتنی بھی فریق بننے کی درخواستیں آئی ہیں ان کو ہم بعد میں دیکھیں گے, پہلے اٹارنی جنرل کو سن لیتے ہیں. اور اٹارنی جنرل کی جانب سے رہا ہونے والے ملزمان کی تفصیلات عدالت میں جمع کرائی گئی. سپریم کورٹ نے ملٹری کورٹ کے فیصلوں کی نقول بھی طلب کر لی ہے. اعتزاز احسن اور دیگر وکلاء کی جانب سے فیصلے ریکارڈ پر لانے کی استدعا کی گئی تھی. وکلاء کی جانب سے یہ کہا. بہت شکریہ آپ کا راجہ محسن. صوبائی وزیر صحت سلمان رفیق نے سروسز اسپتال لاہور میں کروڑوں روپے کے نقصانات پر انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی ہے. حسن حفیظ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے حسن, اس متعلق. جی بالکل جی, سروسز اسپتال میں قومی خزانے کو کروڑوں روپے کے نقصان پہنچانے کا انکشاف ہوا ہے. سروس اسپتال میں سابق ایم ایس نے ڈاکٹر منیر نے سرجیکل گلوز عام مارکیٹ کے نرخ سے ڈبل قیمت پر خریدے ہیں, اور یہ اے آر وائی نیوز نے جو اسپتال میں خریدے گئے گلوز کے جو بلز ہیں اور مارکیٹ سے ملنے والے جو ریٹس ہیں وہ ان کی رپورٹس حاصل کر لی ہیں. وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے معاملے کی انکوائری کے لیے 4 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے جو کہ 7 دن میں آڈٹ کرے گی گزشتہ 2 سال میں کیا کیا چیزیں خریدی گئیں اور کن وجوہات کی بنا پر خریدی گئیں. ادویات کے ہول سیل مارکیٹ میں کمپنی کا ایک گلو جو ہے وہ 174 روپے کا مل رہا ہے, جبکہ عام مارکیٹ میں یہی گلو 190 کا مل رہا ہے, لیکن سروسز اسپتال انتظامیہ نے 330 روپے کا خریدا. مہنگوں داموں گلوز خریدنے سے قومی خزانے کو 3 سے 4 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے, جس میں جو ہے وہ اس تمام صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی ہے, جس کے بعد آڈٹ کی جائے گی اور پھر جو کرپشن میں ملوث افراد ہوں گے ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی. آپ کا شکریہ حسن. سابق وزیر خارجہ کو بلو رانی کہا یہ کس کیس میں آتا ہے, اگر اس کی کوئی سزا ہے تو دے دیں ورنہ پرچہ خارج کر دیں. شیخ رشید کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان فل موشن میں ہیں, انہیں ٹاپ لگا رکھا ہے, وہ جوڈو کراٹے کے موڈ میں ہیں. موجودہ حکومت تنور, نالے اور نالیاں چیک کرنے آئے ہیں. رحمان جو ہے وہ فل موشن میں, مولانا فضل الرحمان نے ٹاپ گیئر لگایا ہوا ہے. مولانا فضل الرحمان جوڈو کراٹے کے موڈ میں. میں نے سابق وزیر خارجہ کو بلو رانی کہا. بلو رانی کہنا کس کیس میں آتا ہے؟ بلو رانی کہنے کی کوئی سزا ہے تو وہ مجھے دے دی جائے, ورنہ بلو رانی کہنے پر پرچہ خارج کیا جائے. عمران خان سے ملاقات ہو سکتی ہے آپ کی کبھی؟ میں زندہ رہوں, میری صحت کی دعا کریں آپ. چلہ جو ہے 40 دن کا جو ہے اس کے بڑے اثرات ہیں, کیونکہ 40 دن ایک غار میں گزارنا جو ہے معمولی کام نہیں تھا. جیل تو عشرت قدا ہے جی, سسرال ہے, وہ تو ہر چیز ملتی ہے. اس غار نے کافی افیکٹ کیا ہے میری صحت, اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ ابھی 2 مہینے ریسٹ کروں. یہ اسی لیے آئے ہیں کہ تندور چیک کریں, نالے چیک کریں, نالیاں چیک کریں, بس, اور ان کا کوئی کام نہیں. لوگ جو ہے 45 دن انتظار کریں, اس حکومت کو اپنی کارکردگی پتہ لگ جائے. ادھر شیخ رشید کا ایک ہی الزام پر سندھ, اسلام آباد اور دیگر شہروں میں مقدمات کے خلاف کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیخ رشید کی مقدمات کے اخراج کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. حسین احمد چودھری اس متعلق آگاہ کریں گے. بتائیے حسین. جی دیکھیں, سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کے خلاف تھانہ موجکو, لسبیلا, اسلام آباد اور دیگر شہروں میں درج مقدمات کے اخراج کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت کو وکیل کی جانب سے بتایا گیا کہ الزام جو ہے وہ ایک ہی تھا, لیکن متعدد شہروں میں درخواستیں دائر کر کے کیسز جو ہے وہ درج کیے گئے ہیں جو کہ غیر قانونی ہیں. عدالت نے کہا کہ اگر الزام یہاں پر ہوا ہے, اگر کیس یہاں پر جو ثابت ہوا ہے, تو کراچی میں کیسے جو ہے وہ ایف آئی آر درج ہو چکی ہے. عدالت نے بینظیر بھٹو کیس کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ بینظیر بھٹو راولپنڈی میں شہید ہوئی تھیں, لیکن ان کی ایف آئی آر کیا لاڑکانہ میں درج ہوتی. عدالتی ریمارکس پر عدالت نے یہ بھی کہا کہ مزید جو دلائل ہیں وہ تحریری طور پر جو ہے وہ وکلا جمع کروا دیں, جس کے بعد عدالت نے شیخ رشید کی اخراجی مقدمہ کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. جی شکریہ آپ کا حسین. لاہور کی معروف سٹیج اداکارہ عروج خان کے گھر پر فائرنگ کی فوٹیج سامنے آ گئی ہے. عروج خان کا کہنا ہے ناصر نامی شخص نے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اندھا دھند فائرنگ کی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب اور سی سی پی او لاہور ملزم کی گرفتاری کے احکامات دیں. بابر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید آگاہ کریں گے. بتائیے بابر. دیکھیں یہ اسٹیج اداکارہ ہیں عروج, ان کے گھر پر ناصر نامی شخص نے فائرنگ کی ہے, جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ بھی منظر عام پر آ گئی ہے. جو عروج ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ ناصر انہیں ارشد راز سے تنگ کر رہا تھا, جس پر اس نے اپنے ساتھیوں سے مل کر اس کے گھر پر فائرنگ کی اور خوف و راز لایا. پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے. اداکارہ جو عروج خان ہے اس نے وزیر اعلیٰ
مریم نواز شریف اور سسٹر لاہور بلازیز ہریانہ سے درخواست کی ہے کہ ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے. جی شکریہ آپ کا بابر. خبر آپ کو دیں، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھی جا رہی ہے. 100 انڈیکس پہلی بار 72,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد عبور کر گیا. 1,017 پوائنٹس اضافے کے ساتھ انڈیکس 72,376 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے. دوران کاروبار انڈیکس میں 1,055 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا. ماہرین کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستانی سٹاک مارکیٹ میں ایک سال کے دوران 75% کا ریکارڈ اضافہ ہو چکا ہے. معیشت کی مثبت خبروں کی وجہ سے حصص بازار میں تیزی دیکھی جا رہی ہے. IMF اور دیگر بین الاقوامی اداروں کی جانب سے بھی پاکستان کی معیشت میں بہتری بتائی جا رہی ہے. خبر آپ کو دیں، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھی جا رہی ہے. 100 انڈیکس پہلی بار 72,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد عبور کر گیا. 1,017 پوائنٹس اضافے کے ساتھ انڈیکس 72,376 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے. دوران کاروبار انڈیکس میں 1,055 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا. ماہرین کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستانی سٹاک مارکیٹ میں ایک سال کے دوران 75% کا ریکارڈ اضافہ ہو چکا ہے. معیشت کی مثبت خبروں کی وجہ سے حصص بازار میں تیزی دیکھی جا رہی ہے. IMF اور دیگر بین الاقوامی اداروں کی جانب سے بھی پاکستان کی معیشت میں بہتری بتائی جا رہی ہے. ایران سے تجارتی معاہدوں پر غور کرنے والوں کو پابندیوں سے آگاہ کر دیا. امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا تھا کہ حکومت پاکستان اپنی خارجہ پالیسی پر خود بات کر سکتی ہے. Is anyone considering business deals with Iran to be aware of the potential risk of sanctions? But ultimately, the government of Pakistan can speak to their own foreign policy pursuits. The sanctions were made because these were entities that were proliferators of weapons of mass destruction and the means of their delivery. These were entities based in the PRC in Belarus and that we have witnessed to have supplied equipment and other applicable items to Pakistan's ballistic missile program. We're going to continue to disrupt and take actions against proliferation networks and concerning weapons of mass destruction procurement activities wherever they may occur. شکارپور کے کچے کے علاقے سے ڈاکوؤں نے 4 افراد کو اغوا کر لیا ہے. بات کریں گے، ہمارے نمائندے آغا اسرار ہمارے ساتھ موجود ہیں. آغا اسرار، یہ بتائیے کون ہیں یہ افراد؟ جی، یہ 3 جو ہیں وہ جتوئی برادری سے تعلق ہے مغویوں کا، جبکہ ایک کا تعلق مہر برادری سے ہے. پہلا واقعہ جو ہے آندلانی پل کے قریب 3 جتوئی برادری کے افراد کو اغوا کر لیا گیا، جس میں عبدالصمد جتوئی، مولا بخش جتوئی اور ساون جتوئی ہے. دوسرا واقعہ بچل بھیو تھانے کی حدود میں چک کے کچے میں پیش آیا. عبدالرحیم مہر کو اغوا کر لیا گیا. مغویوں کی تعداد ضلع بھر میں 14 ہو گئی ہے ان اغواؤں کے ساتھ. پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ کچے میں روانہ ہو گئی ہے مغویوں کی بازیابی کے لیے، جبکہ SSP شکارپور سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، مگر ان سے رابطہ تحال نہیں ہو رہا کہ ان کا موقف کیا ہے اس سلسلے میں. اور کچے میں جو ہے حالت بڑی تشویشناک ہے. اغوا برائے تاوان کے واقعات آئے دن ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا آغا اسرار. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں ہندو جم خانہ کی ملکیت سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے. فاروق سمیع سے مزید جانیں گے. فاروق، سماعت میں کیا کارروائی ہوئی؟ جی بالکل، سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں چیف جسٹس ثاقب فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 کے بیچ کیس کی سماعت کرتے ہوئے ہندو جم خانہ کی ملکیت کے معاملے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور فریقین کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ 30 روز کے اندر اپنی تجاویز دیں، جس کے بعد عدالت یہ فیصلہ کرے گی کہ اس کیس کو مزید سننا ہے یا اس پر کوئی فیصلہ سنانا ہے. استقبال جلسی سماعت وقفے کے بعد شروع ہوئی تو عدالت میں جو وکیل کی جانب سے موقف بنایا گیا درخواست گزار کے کہ انہیں مزید وقت دیا جائے، جس پہ چیف جسٹس نے ریمارک دیتے ہوئے کہا کیا کبھی آپ کسی ایرانی ہوٹل گئے ہیں، وہاں لکھا ہوتا ہے ادھار مانگ کر شرمندہ نہ کریں. جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارک دیتے ہوئے کہا اور ہم آپ سے کہتے ہیں کہ تاریخ مانگ کر شرمندہ نہ کریں. عدالت میں پیپلز پارٹی کی جانب سے ممبر قومی اسمبلی رمیش کمار ملانی جو تھے وہ عدالت میں موجود تھے. انہوں نے کہا کہ یہ یہاں پر اوم کے نقوش بنے ہوئے ہیں جو کہ مذہبی پس منظر کے ہیں، جس پہ چیف جسٹس نے ریمارک دیتے ہوئے کہا کہ آپ کو پتا ہے قومی اسمبلی کی عمارت پہ کیا لکھا ہوا ہے، آپ ہمیں پڑھ کے بتائیں. تو اس پہ انہوں نے کلمہ پڑھ کے سنایا تو اس پہ انہوں نے کہا تو اگر وہاں کلمہ پڑھا ہوا ہے یا کسی عمارت پر ماشاء اللہ لکھا ہوا ہے تو کیا اس کو ہم مسجد قرار دے دیں. عدالت نے یہ بھی آبزرویشن دی کہ جو ناپا ہے اس نے یہ جو آرکیٹیکچر ہے، جو اس کی تعمیرات ہیں، اس کو محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے.
اگر ہم کسی اور کے حوالے کر دیں تو یہ قبضہ بھی ہو سکتا ہے. ناپا کے وکیل کی جانب سے موقف بنایا گیا کہ ہمارے پاس صرف 7,000 گز ہے جبکہ 39,000 گز مکمل زمین ہے جو کہ مختلف لوگوں کے پاس ہے. اس کے اوپر ان کو اعتراض نہیں ہے, یہ صرف ہماری اس زمین پہ اعتراض کر رہے ہیں جس پہ ہم نے آرٹ اینڈ کلچر کو جو ہے زندہ رکھا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا بورڈ ہے اس کے اندر ستیش کمار آنند بھی موجود ہیں کہ جو کہ معروف فلم ساز ہیں, اور اس بورڈ کے اندر تمام لوگ جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے ان کے اوپر شک و شبہ نہیں کیا جا سکتا. عدالت نے دلائل سننے کے بعد جب رمیش کمار ملانی نے مزید کہا کہ اس کے اوپر سندھ حکومت کی جانب سے کوئی اس کی تحویل میں دے دیا جائے تو عدالت نے چیف جسٹس نے ریمارک دیتے کہا کیا سندھ حکومت کے پاس کوئی بھی ایک ایسی عمارت موجود ہے جس کو آپ مثال کے طور پہ پیش کر سکیں, جس پر رمیش کمار ملانی نے گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ کی بات کی تو انہوں نے کہا یہ عوامی پلیسز نہیں ہیں, آپ مختلف ممالک گئے ہوں گے, کہیں کسی گورنر ہاؤس کے باہر آپ نے کنٹینر رکھے ہوئے دیکھے ہیں. عدالت نے انہوں نے مزید پوچھا کہ آپ کوئی عمارت بتا سکتے ہیں جس پر رمیش کمار ملانی کوئی جو ہے عمارت ایسی بتا نہ سکے جو کہ سندھ حکومت نے محفوظ کر رکھی ہے. جس کے بعد عدالت میں دلائل سننے کے بعد جو ہے وہ 30 دن کی مہلت دی ہے تجاویز جمع کرانے کی, اور اس کے بعد عدالت اپنا فیصلہ. ٹھیک ہے فاروق, بہت شکریہ تفصیل آگاہ کرنے کے لیے. وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ نے شکایات کے انبار لگا دیے. وزیر اعلیٰ نے کہا FPR محکمہ ایکسائز سندھ کے 4 ارب روپے سے زیادہ کی رقم کھا گیا ہے. مزید جانیں گے سنجے سادوانی ہمارے ساتھ ہیں. سنجے بتائے گا اس بارے میں. وزیر اعظم پاکستان کے سامنے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے آج شکایتوں کے انبار لگائے ہیں. کہا ہے کہ FPR سندھ حکومت کے 4 ارب روپے کھا گیا ہے, حالانکہ ہم کیس جیت گئے ہیں پھر بھی ہمیں پیسے واپس نہیں دیے جا رہے. اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ نشاندہی کی کہ وفاقی حکومت سندھ کے ساتھ جو ہے وہ سوتیلا سلوک کر رہا ہے. سندھ حکومت کو رواں سال بجٹ میں 82 ارب روپے ابھی تک کم دیے گئے ہیں, جس کی نشاندہی کی اور وزیر اعظم سے شکایت کی کہ آپ. ٹھیک ہے سنجے, بہت شکریہ. گھوٹکی میں ڈاکوؤں کا پولیس چوکی پر حملہ, ایک اہلکار جاں بحق. گھوٹکی پولیس کی جوابی فائرنگ میں ایک ڈاکو ہلاک ہو گیا. عامر چنا ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ, ان سے مزید جانیں گے. عامر, آگاہ کیجیے گا اس بارے میں. جی بالکل, یہ افسوسناک واقعہ گھوٹکی کے تھانہ آندل سندرانی کی حدود میں پیش آئے, جہاں پر ڈاکوؤں کے ایک ٹولے نے پولیس چوکی پر حملہ کر کے ایک پولیس اہلکار کو شہید کر دیا ہے, جبکہ پولیس کی جوابی فائرنگ میں ایک ڈاکو بھی ہلاک ہو گیا ہے. ملنے والی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ ڈاکوؤں نے پولیس چوکی پر جو مامور 2 پولیس اہلکار تھے ان کو بھی مبینہ طور پر اغوا کر لیا ہے, جبکہ سرکاری جو اسلحہ ہے وہ بھی ساتھ لے گئے ہیں. اس واقعے کے بعد پولیس اور رینجرز کی جانب سے مزید جو ہے نفری کو جائے واقعہ کی طرف روانہ کر دیا گیا ہے, جبکہ علاقے میں جو وہاں کی موجود جو پولیس تھے انہوں نے ڈاکوؤں کا تعاقب شروع کر دیا ہے. SSP گھوٹکی کے مطابق کہ جو ہلاک ہونے والا ڈاکو ہے اس کی امان اللہ سندرانی کے نام سے شناخت کی گئی ہے, جو کہ ڈاکٹر اجمل ساونت کے قتل مقدمے میں نامزد تھا. جی شکریہ آپ کا عامر چنا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں فواد چودھری کے خلاف مقدمات کی درست فہرست نہ دینے پر توہین عدالت کی درخواست پر سماعت ہوئی. حسین احمد چودھری سے مزید جانیں گے. حسین احمد, آگاہ کیجیے گا سماعت سے متعلق. جی دیکھیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے فواد چودھری کے خلاف درج مقدمات کی درست فہرست پیش نہ کرنے پر سیکرٹری داخلہ اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کی. پٹیشنر کی جانب سے وکیل کیسر امام پیش ہوئے. انہوں نے کہا کہ سیکرٹری داخلہ نے فواد چودھری کے خلاف 26 مقدمات کی فہرست عدالت میں پیش کی, جبکہ لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب پولیس نے 10 مزید مقدمات بنائے جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ظاہر نہیں کیے. مکمل معلومات فراہم نہ کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ فراڈ کیا گیا. استدعا ہے کہ عدالت کو گمراہ کرنے پر فریقین کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے, جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکرٹری داخلہ سمیت دیگر کو نوٹسز جو ہے وہ جاری کر دیے ہیں توہین عدالت کی درخواست پر, اور مزید سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے, جبکہ آئندہ جو سماعت کی تاریخ ہوگی وہ رجسٹرار آفس مقرر کرے گا. جی شکریہ حسین احمد چودھری. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی 9 مئی کے اہم مقدمات میں شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. عابد خان سے مزید جانیں گے. عابد, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل جی, آج لاہور ہائی کورٹ میں فواد چودھری کی 36 مقدمات میں فارسی ضمانتوں پر توسیع کی جو ہے وہ سماعت ہوئی, اور عدالت نے مقدمات میں توسیع کرتے ہوئے عدالت نے حکم دیا کہ فواد چودھری جو ہے وہ 16 تاریخ کے بعد چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے پاس پیش ہو, اور وہاں جا کر جو ہے ویڈیو لنک کے حوالے سے اپنی درخواست کے فیصلہ کروائیں. جب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ویڈیو لنک کا فیصلہ کر دیں گے کہ ویڈیو لنک کے ذریعے وہ پیش ہو سکتے ہیں عدالتوں میں, تو اس کے بعد 7 دن ہوں گے فواد چودھری کے بعد کہ وہ عدالتوں میں اپنی ضمانتیں دائر کریں اور متعلقہ عدالتوں میں پیش ہو. عدالت نے استفسار کیا کہ آپ ابھی تک چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے پاس
पास पेश क्यों नहीं हुए, तो फवाद चौधरी के वकील ने बताया कि हम चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के पास पेश हो चुके हैं और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि आप जल्द समाअत के हवाले से दरख्वास्त दायर करें तो उस पर केस सुना जाएगा। इस पर अदालत ने भी करार दिया कि 7 दिन की अबूरी जमानत होगी, प्रोटेक्टिव बेल होगी फवाद चौधरी के पास। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जब फैसला करेंगे वीडियो लिंक पर, उसके बाद जो है फवाद चौधरी अपनी जमानत की दरख्वास्तें दायर कर सकते हैं। और इसके साथ साथ फवाद चौधरी को शामिल तफ्तीश करने के भी अहकाम जारी किए गए कि तमाम जो मुकदमात हैं उसमें फवाद चौधरी को शामिल तफ्तीश किया जाए। जी शुक्रिया आपका आबिद। नवाज शरीफ कारोबार करने आए हैं, फायदा उठाकर वापस लंदन चले जाएंगे। पीटीआई रहनुमा लतीफ खोसा कहते हैं छोटे भाई ने नवाज शरीफ के साथ धोखा किया, वजारत उज़्मा छीन ली, जिस पर दोनों भाइयों में झगड़ा चल रहा है। राना सनाउल्लाह, खुर्रम दस्तगीर, जावेद लतीफ, साद रफीक अलग ग्रुप है। को कारोबारी का वो उन्होंने हब बनाया हुआ है, यहाँ मफाद उठाकर और फिर वापस चले जाएंगे लंदन। वो सुप्रीमो हैं, उनके साथ भी धोखा हुआ है। छोटे भाई साहब ने जो है उनसे छीन ली है वजारत उज़्मा। तरफ नवाज शरीफ का ग्रुप है, राना सनाउल्लाह साहब हैं, खुर्रम दस्तगीर हैं, साद रफीक हैं, और जो कहता है कि हमसे हिसाब ना लेना, हमारी हुकूमत नहीं है। डिस एसोसिएट और डिसओन कर रहे हैं शहबाज शरीफ। शहबाज शरीफ तो जाहिर है किसी और की गोद में चला गया है, किसी ना वजीर ख़जाना उसका है ना वजीर दाखिला उसका है, तो इसलिए वो हुकूमत तो किसकी है ये मुझे समझ नहीं आ रही। किरदार क्या बाजबे से मंसूब कर सकते हैं कि उन्होंने जो है झूठ नहीं बोले, लंदन प्लान से वो इनहराफ कर रहे हैं। क्या भी मानता है पाकिस्तान में कि उसने एक्सटेंशन नहीं मांगी थी और खुद ब खुद ही उसको जो है धक्का दे के जोर से एक्सटेंशन। और अभी आपको बताएं ईरानी सदर के दौरे के अख्तिताम पर पाकिस्तान और ईरान की जानिब से मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज से। जी अपडेट कीजिए। देखिए, ईरानी सदर के दौरा पाकिस्तान के हवाले से ये मुश्तरका एलामिया है जो जारी किया गया है। ये 26 नुकात पर मुश्तमिल एक तफसीली मुश्तरका एलामिया है जो जारी किया गया है। इस एलामिये में तफसीलन जो इस दौरे के दौरान बातचीत हुई दोनों मुल्कों की क़यादत के दरमियान, उसके हवाले से रोशनी डाली गई है। और बिलखुसूस जो दोनों ममालिक के दरमियान इस वक्त जो रिसेंटली इशू हुआ, जो इस मामले पर भी ये इस बात पर इत्तफाक किया गया कि दोनों ममालिक मिलकर जो है वो दहशत गर्दी के खिलाफ भी काम करेंगे। और मुश्तरका तौर पर जो है वो ये मजम्मत भी की गई है दहशत गर्दी की तमाम शक्लों की। और ये भी कहा गया है कि तस्लीम किया गया कि दहशत गर्दी इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए एक मुश्तरका खतरा और खिते की तरक्की में एक बड़ी रुकावट है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और उसूलों बिलखुसूस जो रुकन ममालिक की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के उसूलों को बरकरार रखते हुए इस खतरे का मुकाबला करने पर भी इत्तफाक किया गया है। इसके साथ साथ दोनों ममालिक के दरमियान जो इक़्तिसादी ताउन को मजीद मजबूत बनाने के लिए आज़ादाना तजारती मुआहदे को तेजी से हतमी शक्ल देने पर भी इत्तफाक किया गया। इसके साथ साथ दो तरफा जो सालाना सियासी मुशावरत है, मुश्तरका कारोबारी तजारती कमेटी के जो आइंदा इजलास मुनक्किद करने पर भी इत्तफाक किया गया। इसके साथ साथ इक़्तिसादी ताउन को तेज करने के लिए तकनीकी माहिरीन के साथ साथ दोनों ममालिक की जो चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के वफूद के तबादलों पर भी इत्तफाक किया गया है। इसके साथ साथ ये भी दोनों फरीकैन ने इस चीज़ पर भी इत्तफाक किया कि इक़्तिसादी और तजारती सरगर्मियों को सहूलत फराहम करने के लिए दोनों फरीकैन के दरमियान बार्टर ट्रेड मैकेनिज्म को मुकम्मल तौर पर फाल करने पर भी इत्तफाक राय जो है वो दोनों फरीकैन के दरमियान पाया गया है। इसके साथ साथ जो इस वक्त इसराइल की जानिब से जो मुजालिम और जारियत जारी है उसकी भी दोनों ममालिक की जानिब से शदीद मजम्मत की गई। और ये कहा गया, मुतालबा किया गया कि फौरी तौर पर जंगबंदी की जाए और गजा के जो महसूर लोग हैं उन तक बिला रोक टोक इंसानी जो इमदाद की रसाई और बेघर फलस्तीनियों की वापसी का मुतालबा भी किया गया। और इसके साथ साथ जो अहम चीज़ थी वो ये कि दोनों ममालिक ने इसराइली हुकूमत की जानिब से किए गए जराइम के एहतसाब को यकीनी बनाने का भी मुतालबा किया है। इसके साथ साथ दोनों ममालिक की जानिब से दहशत गर्दी और मंशियात स्मगलिंग से पाक एक पुरअमन मुतहद और खुद मुख्तार रियासत के तौर पर अफगानिस्तान की तरक्की के लिए भी अपने अज़म का इजहार किया गया। इसके साथ साथ ये भी कहा गया जो इंतहाई अहम है कि अफगानिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों का वजूद इलाकाई और आलमी सलामती के लिए एक संगीन खतरा है। दोनों फरीकैन ने इंसदाद दहशत गर्दी और सलामती पर ताउन बढ़ाने और दहशत गर्दी के खिलाफ मुत्तहदा महाज तैयार करने के लिए अपनी आमादगी का इजहार किया है। और इसके साथ साथ दोनों फरीकैन की जानिब से खिते में सलामती और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए इलाकाई और बैनुल अक़वामी
کوششوں کو مربوط کرنے کی مطابقت کو بھی نوٹ کیا گیا اور افغانستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کرتے ہوئے پاک ایران نے یہ تسلیم کیا کہ بنیادی فیصلہ سازی میں افغانوں کے تمام طبقات کی بڑھتی شرکت اس ملک میں امن اور استحکام کو تقویت دینے کا باعث بنے گی. ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ راجہ محسن حجاز. ترقی اور خوشحالی کے لیے ایک ہی آپشن ہے، مل کر کام کریں اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی کابینہ کے ساتھ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ملک میں سب سے بڑا مسئلہ معاشی استحکام کا ہے. سعودی عرب اور ایران سے سرمایہ کاری کے وفود آئے اور مزید وفود آئیں گے. سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ہمیں اپنا ہوم ورک کرنا ہوگا، تبھی ترقی اور جمہوریت کی گاڑی آگے بڑھے گی. سب سے بڑا مسئلہ اس وقت معاشی استحکامت کا ہے. وفاق اور صوبوں کا قریبی تعلق بنانا پڑے گا. سندھ کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے، پنجاب کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے، باقی جو صوبوں میں عوام ہیں ان کی ترقی پاکستان کی ترقی. صوبوں کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمیں وہ فیصلے کرنے ہوں گے، تبھی یہ گاڑی ہے ترقی کی، جمہوریت کی، یہ آگے بڑھے گی. وفود آئے ہیں سعودی عربیہ سے، ابھی ایران سے، سرمایہ کاری کے حوالے سے باہر سے ایسے ڈیلیگیشن آئیں گے جو کہ سندھ، پنجاب، بلوچستان، کے پی کی ترقی کے لیے سرمایہ کاری کے بڑے جو مواقع ہیں ان کو ہم انشاءاللہ بروئے عمل لائیں گے. لیکن یہ تبھی ہوگا کہ ہم اپنا ہوم ورک کریں، ہمیں آپس میں ہم آہنگی ہو. بہت تیاری کے ساتھ ہم جب اس کام کو کریں گے تو انشاءاللہ بہت مثبت نتائج نکلیں گے. پاکستان کے عوام کے ترقی اور خوشحالی کے لیے کوئی اور آپشن نہیں، ایک ہی آپشن ہے کہ مل کے کام کریں اور اس کے اوپر ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. سنی اتحاد کونسل نے صاحبزادہ حامد رضا کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نامزد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. عبدالقادر ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جانیں گے. عبدالقادر آگاہ کیجیے کہ اس خبر سے متعلق. دیکھیے، سنی اتحاد کونسل نے حامد رضا کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نامزد کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس سے پہلے شیر افضل مروت کو نامزد کیا گیا تھا، لیکن بعد میں کچھ اختلافات سامنے آئے. شیر افضل مروت نے اس بات کا اظہار کیا کہ پارٹی کے اندر سے کچھ گروپنگ ایسی ہوئی کہ ان کا نام پیچھے ہٹایا جا رہا ہے. لیکن اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں جن کے بارے میں پارٹی کے ذرائع تصدیق کر رہے ہیں کہ حامد رضا کا نام اب ریپلیس کیا جا رہا ہے شیر افضل مروت کے نام سے، اور انہیں اب چیئرمین پی اے سی نامزد کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے پارٹی قیادت نے مشاورت مکمل کر لی ہے اور جلد ہی قومی اسمبلی کے ذرائع کو آگاہ کر دیا جائے گا. عبدالقادر شکریہ آپ کا.